डीजल और बिजली की कीमत ऊपर गई है। जो हम आगे देख रहे हैं ये अभी मजीद और बढ़ने वाली है। इलेक्शन कमीशन को इन्होंने साथ मिलाया है। पंजाब के अंदर जो इलेक्शन है वो अभी जो बाई इलेक्शंस है अभी से मैच फिक्स करने की सारी तैयारियां हैं। सब ने तैयारी करनी है। मैं आपको कॉल दूंगा। हमारा आईनी हक है पुरअमन एहतजाज, वो हम करेंगे और वो हम तब तक करेंगे जब तक हमें साफ और शफाफ इलेक्शंस की डेट नहीं मिलती। पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन में मैच फिक्स करने की कोशिश की जा रही है। साफ और शफाफ इलेक्शन ना हुए तो मुल्क मज़ीद इंतशार की तरफ जाएगा। पुरअमन एहतजाज हमारा हक है। आवाम को जल्द इस्लामाबाद आने की कॉल दूंगा। इमरान खान का ऐलान, बारूदी सुरंगों वाला पाकिस्तान हमें मिला था। हमने IMF के दबाव के बावजूद पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम की, इन्होंने रिकॉर्ड इजाफा कर दिया। अभी नर्ख मजीद बढ़ाएंगे। PTI चेयरमैन का वीडियो लिंक खिताब। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ एहतजाज। तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद, कराची, लाहौर और मुल्तान समेत मुख्तलिफ शहरों में मुजाहिरे। शुरका की नारेबाजी। इमरान खान का खिताब बड़ी स्क्रीन पर दिखाया गया। लोगों को सड़कों पर निकलने की कॉल देकर इनकलाब खुद बनी गाला में छुप कर बैठा है। मुल्क पर महंगाई, बेरोजगारी और माशी तबाही मुसल्लत करने वालों में बाहर निकलने की हिम्मत नहीं। 43,000 अरब रुपए का रिकॉर्ड कर्जा लेने वाले मई के भगोड़े अब हवा में मौलिक हेलीकॉप्टर और TV स्क्रीन पर ही इनकलाब ला सकते हैं। मरियम औरंगजेब का रद्द अमल। तवानाई बचत की मुहिम पंजाब में पहले मरहले का आज से आगाज़। इब्तदा लाहौर समेत बड़े शहरों से होगी। बाजार और मार्केटें रात 9 बजे के बाद नहीं खुल सकेंगी। शादी हॉल्स को 10 बजे तक की इजाज़त। रेस्टोरेंट्स 11:30 बजे तक खुलेंगे। मेडिकल स्टोर्स और पेट्रोल पंप्स पाबंदी से मुस्तस्ना करार। वफाकी दारुल हुकूमत में भी तवानाई बचत प्लान पर अमल दरामद। इस्लामाबाद में मार्केटें, दुकानें, शॉपिंग मॉल्स रात 9 बजे बंद होंगे। शादी हॉल्स के लिए 10 बजे का वक्त मुकर्रर। रेस्टोरेंट्स, पार्क्स और सिनेमा घर 11 बजे तक खुले रखने की इजाज़त। तिब्बी मराकज़, पेट्रोल पंप्स, बस स्टैंड, तंदूर और दूध की दुकानों को इस्तिस्ना। नोटिफिकेशन जारी। ज़िमनी इलेक्शन से पहले ही टेंशन। लाहौर के हल्का PP 167 में PTI और नून लीगी कारकुनों का तसादुम। हुकूमती उम्मीदवार नज़ीर चौहान और तहरीक इंसाफ के खालिद गुजर के बेटे जख्मी। फरीक़ैन के एक दूसरे पर फायरिंग के इल्ज़ामात। वाक़े का मुकदमा दर्ज। पुलिस ने शब्बीर गुजर ग्रुप के 10 और नज़ीर चौहान ग्रुप के 6 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। लाहौर में इंतखाबी मुहिम के दौरान तशद्दुद फायरिंग पर इलेक्शन कमीशन का एक्शन। दोनों उम्मीदवारों की तलबी नोटिस जारी। CCPO को वाक़े की शफाफ इंक्वायरी की हिदायत। तफसीली रिपोर्ट मुरतब करने और ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई यकीनी बनाने का हुक्म। सिंधी नून के उम्मीदवार नज़ीर चौहान, उन पर फायरिंग की गई PTI के उम्मीदवार खालिद गुजर की तरफ से। दरवाजे पे भी निशान है, शीशे पे भी निशान है, अंदर भी सीटों पर सीटें छलनी हैं गोलियों से। इस बात का तयन किया जाएगा कि इस वाक़े के जिम्मेदार कौन हैं। बिला इम्तियाज़ कार्रवाई होगी। PP 167 में हमला अफसोसनाक। नज़ीर चौहान की गाड़ी को छलनी किया गया। SHO जोहर टाउन मुअत्तल। वीडियोज़ का जायजा लेकर जिम्मेदारों का तयन किया जाएगा। अता तारड़ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। ये अपनी शिकस्त को देखते हुए ये बिल्कुल इनके होश उड़ चुके हैं कि ये किस तरह से मुमकिन हो गया कि लाहौर से ये सीट फिर ये हार जाएंगे। अपनी शिकस्त को देखते हुए इन्होंने बाहर से गुंडे मंगवाए और गुंडों के साथ मुझ पर हमला किया। रात 2:45 बजे घर जा रहा था। नामालूम अफराद ने रोक कर बदतमीजी की। संगीन नदाज की धमकियां दी गईं। हमला बाकायदा साजिश के तहत किया गया। इमरान खान ने कब्जा माफिया को टिकट दिया। PTI को शिकस्त सामने नजर आ रही है। ज़िमनी इलेक्शन के मौके पर रेंजर्स तैनात की जाए। नून लीगी रहनुमा नज़ीर चौहान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। सिक्योरिटी फराहम करने का मुतालिबा।
ملک کی معیشت تباہ، لوگ خودکشیوں پر مجبور، قوم مبچوروں کا چہرہ نہیں دیکھنا چاہتی، مل کر پاکستان بچانا ہے، الیکشن نہ ہوئے تو فیصلہ سڑکوں پر ہوگا، شیخ رشید۔ وزیر اعظم کا شعبہ صحت میں بہتری کے لیے اقدام، ملک کی CPR ٹریننگ کے انعقاد کا فیصلہ، شہباز شریف کی سربراہ، اسٹریٹجک ریفارمز کو فوری اقدامات کی ہدایت، بین الاقوامی معیار کی تربیت لاکھوں زندگیاں بچانے میں معاون ثابت ہوگی، سلمان صوفی پر امید۔ صدر مملکت نے الیکشن ترمیمی بل دستخط کیے بغیر واپس بھجوا دیا، ایک دہائی سے EVM اور اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کے معاملے سے منسلک ہوں، ٹیکنالوجی آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کا ادھورا خواب پورا کر سکتی ہے، مجوزہ قوانین کی نوعیت رجعت پسندانہ، بحیثیت صدر مجلس شورا کے منظور کردہ بل پر دستخط نہ کرنا تکلیف دہ امر ہے، آئین کی پاسداری کرتا رہوں گا، عارف الوی کا موقف۔ بلوچستان میں بارشوں سے تباہی، سبے کی قریب مسافر وین سیلابی ریلے میں بہہ گئے، خواتین سمیت 5 افراد جاں بحق، 4 زخمی اسپتال منتقل۔ ڈیرہ بگٹی میں موسلا دھار بارشوں کے بعد نشیبی علاقے زیر آب، ہیلتھ یونٹ کی بلڈنگ میں دراڑیں پڑ گئیں۔ پری مانسون جاری، آج سے بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہوگا، پنجاب، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، گلگت بلتستان میں مزید بادل برسنے کا امکان، محکمہ موسمیات نے 21 جون کو کراچی میں بھی رمجھم کی پیش گوئی کر دی۔ ہنزا اور خنجراب ٹاپ پر برف باری، موسم سرد، سیاحوں کی بڑی تعداد موج مستی کے لیے پہنچ گئی، ایوبیہ، نتھیا گلی، چھانگلہ اور باری میں گرج چمک کے ساتھ بارش۔ این 240 کراچی میں ضمنی الیکشن، تحریک انصاف کا نتائج کا عدم قرار دینے کا مطالبہ، 8% ٹرن آؤٹ، انتخابی عمل سے عوام کی لا تعلقی کا ثبوت قرار۔ 2018 میں عمران خان کو مسلط کیا گیا، 4 سال بعد ان سے جان چھوٹی تو نیا ڈرامہ شروع ہو گیا، عوام جانتے ہیں 34 برس حکمرانی کرنے والوں نے مسائل حل نہیں کیے، مصطفیٰ کمال کا کراچی میں ورکرز کنونشن سے خطاب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس، چولستان میں سولر واٹر پلانٹس کے مجوزہ منصوبے کا جائزہ، نہر سے پانی کی سپلائی کے آپشن پر بھی غور کیا جائے گا، حمزہ شہباز کی گفتگو، جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے بارش کے مقدار بڑھانے کا پائلٹ پروجیکٹ تیار کرنے کی ہدایت۔ مالی سال 2022-23 کے لیے بلوچستان کا بجٹ آج پیش کیا جائے گا، مجموعی حجم 580 ارب سے زائد، تنخواہوں میں 15% اضافہ متوقع، ترقیاتی منصوبوں کے لیے 195 ارب روپے مختص کیے جائیں گے، کوئی نیا ٹیکس نہیں لگے گا۔ سرکاری اور غیر سرکاری ذرائع کا پرویز مشرف کو وطن واپسی کی سہولت کی فراہمی کے لیے رابطہ، سابق صدر کے خاندان کی جانب سے تشکر کا اظہار، فی الحال پاکستان میں علاج کی مطلوبہ سہولت دستیاب نہیں، قانونی اور حفاظتی چیلنجز پر بھی غور کرنا ہوگا، اہل خانہ کا جواب۔ خاتون سے دسترازی کا الزام، کراچی پولیس نے PTI رکن سندھ اسمبلی شبیر قریشی کو گرفتار کر لیا، مقدمہ درج، سندھ میں سول ڈکٹیٹرشپ قائم، پولیس فسطاغیت پر اتر آئی ہے، حلیم عادل شیخ کا رد عمل، فوری رہائی کا مطالبہ۔ لاہور کے علاقے مسلم ٹاؤن میں سیٹ عابد کی بیٹی کے قتل کا معاملہ، خاتون سمیت 2 گھریلو ملازم گرفتار، ملزمہ رضیہ کے فہد نامی شخص سے تعلقات ہیں، دونوں نے جائے وقوع سے شواہد مٹانے کی کوشش کی، پولیس کا موقف۔